इसके बाद अब देखिए कि हमारे मुल्क में आज़ादी राय और आज़ादी इज्तिमा का क्या हासिल है। कोई निज़ाम कभी सही तौर पर नहीं चल सकता जब तक कि उसके ऊपर तनकीद की आज़ादी मौजूद है, जब तक कि लोगों को अरबाब हुकूमत की गलत कार्रवाइयों पर एहतजाज करने का हक न हो, उनकी गलतियां खोल खोल कर बयान करने का हक न हो, जब तक लोगों को यह हक न हो कि अवाम उन्नास के सामने मुल्क के पूरे हालात को कंधा आए, ताकि उनको ये मालूम हो कि मुल्क के अंदर क्या कुछ हो रहा है और हमारे हुक्मरान क्या कर रहे हैं। यहां ये कोशिश की गई है कि प्रेस का गला घोंट दिया जाए। प्रेस ऑर्डिनेंस जैसा कुछ है, प्रेस वाले ही जानते हैं कि किस तरह से उनके गले में फंदा डाला, हर तरफ से कसा गया है उनको, ताकि वो सरकार की मर्जी के खिलाफ कुछ न लिख सके। और जिसने भी मर्जी मुबारक के खिलाफ कोई काम किया है तो उसको नोटिस मिले हैं, उसके पर्चे बंद किए गए हैं। मेरा अपना रिसाले तर्जुमाल कुरान उसका शिकार हो चुका है और अब फिर एक नोटिस आया हुआ है उसका शिकार करने के, और मुताबिक पर्चे बंद हैं। इस फंदे के ऊपर भी इक्तिफा न किया गया और इश्तिहारात पर कंट्रोल करने के लिए एक सरकारी बोर्ड बिठाया गया, जिसके सदर गालिबन खुद गवर्नर साहब ने, जिसके सदर खुद गवर्नर साहब। ये बोर्ड इस गर्ज के लिए है कि जो अखबार भी जर्रा बराबर आजादी इख्तियार करे तो उसकी आमदनी का एक बहुत बड़ा जरिया यानी इश्तिहारात खत्म कर दी। मौजूदा जमाने में कोई अखबार ख्वाह कितना ही पसंदीदा क्यों न हो और पब्लिक कितनी ही उसको पसंद क्यों न हो करती हो, लेकिन वो महज खरीदारी के बल के ऊपर कभी जिंदा नहीं रह सकता जब तक कि उसको इश्तिहारात की आमदनी। इस रात से हमारी हुकूमत वाकिफ थी, चुनांचे उसने इश्तिहारात पर कंट्रोल करने के लिए एक बोर्ड मुकर्रर किया, ताकि जो अखबार भी जरा आज़ादी बढ़ते तो उसको ये मार दी जाए कि उसके इश्तिहारात की आमदनी खत्म। इस पर भी इत्तिफाक न किया गया, प्रेस ट्रस्ट कायम कर दिया, ताकि अखबारात को इधर से उधर तक सारे मुल्क में खरीदने का सिलसिला शुरू किया जाए और बड़े बड़े सरमाएदारों को लेकर इतना रुपया इकट्ठा किए जाए कि ऐसे अखबारात निकले मुल्क के अंदर कि जो लोगों को एंटरटेन करें, उनको अय्याशी की चाट लगाएं और मुल्क के मामलात से उनको कोई दिलचस्पी बाकी ना। ये सब काहे के लिए? अगर आप ठीक काम कर रहे हैं तो आपको क्यों डर है इस बात का कि आपके कारनामे पब्लिक के सामने खुले? छुपाने की कोशिश और पर्दा डालने की कोशिश तो वो किया करता है कि जो कोई चोरी कर रहा हो, वो नहीं चाहता कि हालात खुले। आपका ये कोशिश करना कि अखबारात में सही खबरें ना आने पाए, तफसील के हालात ना आने पाए मुल्क के, और ये कोशिश करना कि मुल्क के हालात पर कोई तबसरा आज़ादाना न किया जा सके जो आपके कारनामों के ऊपर कोई तनकीद की नौइयत का हो, न किसी के बयानात ऐसे शाये होने पाए जिनमें आपकी कार्रवाइयों पर तनकीद हो। ये खुद इस बात की दलील है कि आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिसके मुताल्लिक आपको अंदेशा है कि खुल गया तो लोगों की राय हमारे मुताल्लिक खराब हो। ईमानदार आदमी कभी ये कोशिश नहीं करता कि उसके कारनामे के ऊपर पर्दा डाला जाए और छुपाया जाए और उसकी कारकर्दगियां लोगों के इल्म में ना आए। ईमानदार आदमी कहता है कि आरा के हिसाब पाक अच्छी बात, इसका अगर हिसाब पाक है तो इसको इसकी परवाह नहीं है कि उसकी कारनामे खुले। ये प्रेस के साथ किया। दूसरी तरफ इस बात की कोशिश की गई कि लोगों से आजादी तकरीर भी सल्ब की जाए। हमारे मुल्क में दफा 144 में एक पूरे कॉन्स्टिट्यूशन की शक्ल इख्तियार कर। मेरा ख्याल ये कि तना एक दफा 144 के जरिए से हुकूमत की जा सकती है, जो इस्तेमाल अब इसका शुरू किया। बिल्कुल अमृत धारा है हर चीज के लिए दफा 144 और हर वक्त दफा 144। बहुत से अल्लाह ऐसे हैं कि जिनमें 2-2 महीने दफा 144 रहा है, 8-10 दिन के लिए बंद किया गया, उसके बाद फिर खोल दिया। लाउड स्पीकर ऑर्डिनेंस लाया गया और वो
وہ ہم ہی تھے جن کی بدولت وہ آیا. پہلے ہماری وجہ سے وہ لایا گیا, اس کے بعد جب آ گیا تو آ کے بیٹھ گیا, پھر وہ گیا نہیں. عدالت نے اس کو خلاف قانون قرار دیا تو پھر ایک دوسری شکل میں اسی کو لا کے رکھا. کیوں؟ اس وجہ سے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ لاؤڈ اسپیکر اگر موجود ہوگا تو ہزاروں آدمی بیک وقت سن لیں گے وہ بات جس کو ہم نہیں چاہتے کہ کھولی جائے. اگر تم بولو گی تو 100-200 میں بول لو تاکہ زیادہ پھیلے تو نہیں. معلوم ہوا کوئی چیز ہے جس کو آپ چھپانا چاہتے ہیں. کیا وجہ ہے, کیا چیز ہے جس کی وجہ سے آپ ڈر رہے ہیں کہ حالات نہ کھلنے پر؟ کیوں ڈرتے ہیں تنقید سے؟ ایماندار آدمی تو کبھی تنقید سے نہیں ڈراتا. میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں, بالکل بے تکلف پیش کرتا ہوں. نہ صرف میری پبلک لائف بلکہ میری پرائیویٹ لائف کے اوپر بھی آپ تنقید کیجیے اور خوردبین لگا کر دیکھیے. اور اگر میرے اندر کوئی عیب نظر آئے تو میں آپ سے کہتا ہوں کہ پھیلا دیجیے, ساری دنیا کو بتا دیجیے کہ یہ شخص ایسا ہے. یہ کیا بات ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ کوئی نہ بولے نہ کوئی لکھے نہ کسی کو یہ معلوم ہو کہ ہم یہاں کیا کر رہے ہیں, اور اس کے بعد خوشامدیوں کو چھوڑ دیا جائے کہ روز ان کے بیانات 2-3 کالم کے شائع ہوا کریں اور روز وہ سنایا کریں کہ حضور ایسے اور حضور کی یہ کارنامہ ہے. اس طرح سے آپ اس ملک کے باشندوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں. مجموعی طور پر جو کوشش کی جا رہی ہے وہ یہاں وہ یہ ہے کہ ایک ضمیر فروش قوم تیار کی جائے اور ایک ڈرپوک قوم تیار کی. جیسا کہ میں نے ابھی آپ سے کہا کہ ان کا طرز عمل یہ بتاتا ہے کہ وہ اس ملک میں 2 ہی قسم کے آدمی دیکھنا چاہتے ہیں, یا وہ جو اپنا ضمیر بیچیں اور یا وہ جو ڈریں. اگر کوئی ایسا ہے کہ جو نہ اپنے آپ کو بیچتا ہے اور نہ ڈرتا ہے, اس کو وہ اس دنیا سے ختم کرنا چاہتے ہیں, اس کا وجود نہیں دیکھنا چاہتے. میں یہ کہتا ہوں کہ جو شخص اپنی قوم کا خیرخواہ ہوگا وہ یہ چاہے گا کہ قوم میں ایک آدمی بھی ضمیر فروش نہ رہے اور ایک آدمی بھی ڈرپوک نہ رہے. خیرخواہ آدمی کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ میری قوم سینہ تان کے کھڑی ہونے والی ہے, میری قوم کا ایک ایک آدمی دشمنوں کے سامنے سینہ تان کے کھڑا ہوگا. لیکن جو آدمی خود غرض ہوتا ہے اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ میری قوم میں سارے کے سارے ضمیر فروش اور سارے کے سارے ڈرپوک ہوں, اور جب میں کھڑا ہوں تو میرے سامنے گردنیں چھپیں, اور جب میں ڈانٹوں تو سب کانپ جائیں اور کسی کی یہ ہمت نہ پڑے کہ میرے سامنے بول سکیں. اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ایسی قوم جس کو یہ تربیت دی جائے اور جس کے نوجوانوں کو بھی مار مار کر اور پیٹ پیٹ کر پریس آرڈیننس نافذ کر کے غلامی کے لیے تیار کیے جائے, ایسی قوم دشمنوں کے لیے نرم چارہ ہوتی ہے. اگر کوئی دشمن ملک کے اندر گھس آئے اور لوگوں کو یہ خیال ہو جائے کہ اب یہ قابل ہو جائے گا تو لوگ اس کے سامنے بھی سر جھکانے کے لیے اسی طرح تیار ہو جاتے ہیں جس طرح آپ ان کے سامنے. امیر فوجوں سے آپ یہ کیسے توقع رکھتے ہیں کہ وہ کسی دشمن کے سامنے کھڑے ہو سکیں؟ دشمن کے سامنے وہی لوگ کھڑے ہو سکتے ہیں کہ جن کی گردنیں کسی کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہ ہو اور جن کو کوئی خرید نہ سکتا. بکنے والے اور ڈرنے والے لوگ کبھی دشمنوں کے سامنے سینہ تان کے کھڑے نہیں ہو سکتے. اور یہاں خود غرضی کی بنا پر ایک قوم کی قوم تیار کی جا رہی ہے اس لیے کہ وہ دشمنوں کے لیے نرم چارہ